अस्सलाम वालेकुम ऑल ऑफ यू। हाउ आर यू? आप सब लोगों को खुश आमदेद कहता हूँ। आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है। ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पाक पढ़िए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को याद करिए, जुम्मे की नमाज़ पढ़िए। और नेमतुल्लाह शाह वली रहमतुल्लाह अलैह मरहूम की पेशन गोइयों के साथ ज़ैद हामिद की बुक मैं आप लोगों की खिदमत में दोबारा से हाज़िर हूँ। और आगे चलने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। और ये देखें, लुकिंग गुड, योर चैनल गॉट दिस इन लास्ट 28 डेज। व्यूज़, वॉच टाइम, सब्सक्राइबर, एवरीथिंग इज़ एक्सटेंडिंग। टॉप वीडियोज़ में नेमतुल्लाह शाह वली दिस एंड दिस 48 आवर्स में भी आप देख सकते हैं। आई एम गेटिंग सो मच लव फ्रॉम ऑल ऑफ यू from all over the country, especially from Pakistan and India। भारत हिंदुस्तान से आप लोगों की मोहब्बत चाहतें ऐसे ही जारी रहेंगी तो मैं इंशाल्लाह इस चैनल पे मज़ीद काम करता रहूँगा। और आप लोगों को जितना अल्लाह पाक ने मुझे नॉलेज दिया है उसके मुताबिक गाइड करता रहूँगा। ये देखिए जी मेरी वीडियोस। और आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि मैंने दो नातें रिसेंटली पढ़ी हैं, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, और एक पंजाबी नात है, मदीने दियाँ पाक गलियाँ, सारे जग नालों लगदियाँ चंगियाँ, मदीने दियाँ पाक गलियाँ। इन दो नातों को काइंडली आप सब लोग सुने और कमेंट करें। मेरा इन नातों को पढ़ने का मकसद सिर्फ ये है कि जो हमारे माशरे में चीज़ें नापैद होती जा रही हैं, ख़त्म होती जा रही हैं, उनको वापस दोबारा से रिवाइव किया जाए। और अपना मुल्क, अपना पाकिस्तान, अपना इस्लाम, उसको, इस्लाम ने तो नंबर 1 पे आना ही आना है। लेकिन मैं खुशकिस्मत हूँगा कि अगर अल्लाह पाक मुझे उसमें शामिल फरमा लें। तो ये मैंने एक प्रीमियम किया बच्चों की वीडियो, उस पर भी आप रिमाइंडर लगा लें। आज इंशाल्लाह 5:30 बजे वो आएगी। और ये प्ले लिस्ट मैंने बना दी है नेमतुल्लाह शाह वली की, जितनी भी मैंने, ये देखें व्यू प्ले लिस्ट सीरीज़ में जितनी भी मैंने बना रहा हूँ ना, गज़वा हिंद प्रिडिक्शन 2020 सीरीज़ बाय अरशद निसार बुखारी, मैंने उसका नाम भी रख दिया 1 2 3 4 5 6, और अब ये 7th एपिसोड बना रहा हूँ। तो इसे आप लोग काइंडली देखते रहें साथ साथ। मेरे चैनल पे जो कोई कमी कोताही है उस हवाले से मुझे गाइड करते रहें। इसके आज 7th एपिसोड है तो मैं इसके हवाले से अबाउट में जाके आप लोगों की एक दफ़ा चाहूँगा कि आप सब लोग देखें। इसमें मैंने डिस्क्रिप्शन में क्या लिखा है और ये मैंने क्यों लिखा है। टू गेट क्लियरेंस सर्टिफिकेट फ्रॉम अल्लाह। नाउ आई एम 40 ईयर्स ओल्ड। तो मैंने अपनी ज़िंदगी में जो कुछ अचीव किया, जो कुछ हासिल किया, जो कुछ सीखा, उसके हवाले से सबसे पहले मैंने कुछ गोल सेट किए अपने। उनमें सबसे पहला गोल ये था, टू गेट क्लियरेंस सर्टिफिकेट फ्रॉम अल्लाह, टू ओबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पीस बी अपॉन हिम, होल हार्टेडली, पूरे का पूरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो शरीयत लेके हैं उस पर चलने की कोशिश। टू हेल्प पीपल विदाउट एनी एक्सपेक्टेशन, लोगों की हेल्प करना, क्योंकि ये एक गैबी फार्मूला है कि जो कुछ आप चाहते हैं वो लोगों में बांटना शुरू कर दें तो अल्लाह पाक की ज़ात रिटर्न में आपको वही चीज़ एज इट इज़ बैक, बल्कि उससे ज़्यादा देगी। टू अर्न मनी टू हेल्प अदर्स, क्योंकि एक मैं वो पढ़ रहा था एक जगह पे कि 5 रुकन इस्लाम दे ते 6वां टुक, ते जे 6वां ना लभे ते बंदा जांदा मुक। तो ज़रूरियात ज़िंदगी जो अल्लाह पाक ने हमारी बनाई हैं उनका पूरा होना मैंडेटरी है। आप पढ़ रहे हैं तो उसके लिए आपकी फ़ीसें, आपके माँ बाप, बहन भाई, अगर आप शादीशुदा हैं तो आपके बीवी बच्चे, उन सब का ख्याल रखना, घर घर होना, घर की ज़रूरियात, ये सब चीज़ों का होना ज़रूरी है। क्योंकि अगर ये नहीं होंगी तो फिर आप परेशान होंगे, और अगर आप परेशान होंगे तो आप फोकस नहीं कर पाएंगे किसी चीज़ पे। फोकस करने के लिए ज़रूरी ये है कि आपकी जो बेसिक नीड्स हैं वो पूरी हों। तो पैसा भी उनमें एक ज़रूरत है। जो लोग कहते हैं कि पैसे की ज़रूरत नहीं है वो ठीक नहीं कहते, पैसा भी उनमें से एक ज़रूरत है। देखिए, दुनिया की मोहब्बत को इस तरह समझें कि जैसे दुनिया की मोहब्बत नहीं होनी चाहिए, लेकिन इसको इस मिसाल से समझें कि जैसे कश्ती जो है ना वो दरिया में चलती है,
اس کا مقصد دریا میں پانی کے اندر رہنا نہیں ہے، بلکہ پانی میں سے گزر کے منزل مقصود تک پہنچنا ہی ہے. تو سیم گوز فار اس. لیکن اگر کوئی بیوقوف یہ چاہے کہ پانی جو ہے نا وہ کشتی کے اندر ہم لے آئیں، چھوٹا سا سوراخ کر لیں، تو کیا ہوگا؟ پانی تو کشتی میں آ جائے گا لیکن کشتی بھی ڈوب جائے گی. سیم گوز فار اس، کہ دنیا کی محبت، اس دنیا میں ہی ہم نے رہنا ہے. اس دنیا میں ایگزامس کی تیاری کرنے کے لیے جیسے بچہ آتا ہے نا، تو ایگزام کی تیاری کرنے کے لیے ہمیں پرچہ بھی آؤٹ ہو گیا ہے کہ ہم نے کیا کیا کر کے جانا ہے، لیکن رہنا اسی دنیا میں ہے. اسی دنیا میں اگر رہنا ہے ہم نے، تو اس میں کیسے رہنا ہے؟ ہمارا کیسے ہر لمحہ 24 گھنٹے اللہ پاک کو راضی کرنے کے لیے بن جائیں. ہم اپنی زندگی کا ایک گول سیٹ کریں کہ میں نے یہ اچیو کرنا ہے. ٹو ارن منی ٹو ہیلپ ادرس. سب سے پہلے پیسے اپنی ذات کے لیے، حق حلال کے، یہ سب سے پہلا پوائنٹ ہے. اور پھر اس کے بعد لوگوں کی ہیلپ کرنا بھی. اینی ون کین جوائن می فار دس کاز. مائی کانٹیکٹ نمبر اینڈ واٹس ایپ نمبر از دس. یہ جو آپ کی اسکرین پہ آ رہا ہے یہ میرا ای میل ایڈریس ہے. ورڈ پریس پہ، ٹویٹر پہ، لنکڈ ان پہ، ہاٹ میل پہ، کہیں پہ بھی آپ مجھے جوائن کر سکتے ہیں. یہ ورڈ پریس کی میری ویب سائٹ ہے. یہاں پہ میں اپنی ویڈیوز جو ہیں وہ اپلوڈ کر دیتا ہوں. یہ دیکھیں یہاں پہ آ رہی ہے. کچھ لوگوں نے مجھے فالو بھی کرنا شروع کر دیا ہے، اور پبلسٹی وغیرہ مجھے اتنی خاص کوئی نہیں آتی. ایک چھوٹا سا ٹرک بھی ہے جو میں نے بچوں کو کر کے دکھایا ہوا ہے، کیسے میجک پین کو کیسے گھماتے ہیں. یہ ویسے آج تک کوئی نہیں کر کے دے سکا مجھے، تو آپ میں سے اگر کوئی ایبل ہے تو بے شک وہ مجھے کر کے دکھا دے. اچھا یہ تو ہو گیا. یہ دیکھیں آپ ساتھ ساتھ یہ ساری چیزیں، کچھ چیزیں، سارے نہیں، کچھ چیزیں میں اس پہ ڈالتا ہوں، تو آپ ان کو بھی چیک کریں. یہ ڈسکرپشن میں جو میں نے لکھا ہے یہ میری زندگی کا نچوڑ یا حاصل آپ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا جی واپس آتے ہیں بیک ٹو آر سیریز. یہاں تک پہنچے تھے ہم پیج نمبر 7. یہ میں لکھ لیتا ہوں. اس کے بعد محمد بادشاہ زور آور قوت والا ملک ہندوستان میں آئے گا اور ہندوستان ظاہر ہوگا. محمد شاہ 1719 سے لے کر 1748 تک ہندوستان کا حکمران رہا. نادر شاہ ایران سے آئے گا، ہندوستان کا تخت چھین لے گا. اہل دلی کا قتل اس کے تلوار کے زور سے ظاہر ہوگا. نادر شاہ جو ہے وہ ایران سے آئے گا، ہندوستان کا تخت وہ چھین لے گا، اور نادر شاہ ایران سے آئے گا، ہندوستان کا تخت چھین لے گا. اہل دلی کا قتل اس کے تلوار کے زور سے ظاہر ہوگا. 1739 میں نادر شاہ نے دہلی پر حملہ کیا اور بہت خون ریزی پھیلی. اس کے بعد احمد شاہ کبھی زور ہے وہ ہندوستان کے ملک پر جلوہ گر ہوگا اور اس کا حکم ظاہر ہوگا. احمد شاہ کبھی 1748 میں ہندوستان کا حکمران بنا. اس کا نام نانک ہوگا. دنیا اس کی طرف رجوع کرے گی. اس کے بے انداز اس کا اس کا نام نانک ہوگا. دنیا اس کی طرف رجوع کرے گی. اس بے اندازہ فقیر کا گرم بازار ظاہر ہوگا، یعنی چرچا ہوگا. 1469 میں پیدا ہوئے اور 1539 میں انتقال ہوا. ملک پنجاب کے درمیانی حصے میں اس کی بڑی شہرت ہوگی. سکھ قوم اس کی مرید ہوگی اور ان کا وہ پیر نمایاں ہوگا. سکھ قوم مسلمانوں پر بہت ظلم و ستم کرے گی اور یہ ظلم و بدعت 40 سال تک اس میں ظاہر ہوگا. یہ دیکھیں سکھ قوم بہت ظلم و ستم کرے گی. آگے آ جائیں جی. اب ہم پاکستان بننے کے قریب جو ہے نا انفارمیشن پہ آگے. مغل شہنشاہ حکمرانی کریں گے لیکن یہ ظالمانہ حکومت ہوگی. نعمت اللہ شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ نے مغلوں کے بارے میں فرمایا تھا کہ مغل تمہیں 300 سال بعد کہیں نظر نہیں آئیں گے. مغلوں کا دور حکومت 1526 سے 1857 تک. عیش و نشاط ان کے دلوں میں گھر کر لے گی اور یک لخت اپنے ترکیانہ طریقے کو گم کر لیں گے. ہندوستان کے ملک میں بنگال، کشمیر، شہر بھوپال کے آخر تک 300 سال تک مغلوں کی حکومت رہے گی. اے مخاطب 300 سال کے بعد سلطنت مغلیہ کی حکومت تو نہ دیکھے گا. اصحاب کہف کی طرح غار میں غائب ہو جائیں گے. یعنی کہ
100 ایئرس تک جو ہے نا ان کی حکومت ہوگی، اس کے بعد وہ لوگ غائب ہو جائیں گے۔ نہیں جی، آج کے لیے اتنا ہی سٹف کافی ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔